عزیزانون دیرین انتی خدمت یانو بیان باشد که ملائکه نه فرشته بلنو जिस तरह खुदावंद मुतआल इस दुनिया का मुख्तलिफ मखलूक़ात खलक बस दुनिया नुना इंसान हैवान नबातात जमादात हर मखलूक़ात नौइयत शक्ल व सूरत अलग चुक जाना तो खुदावंद मुतआल इस मलाइका न फरिश्ता खलक बस मलाइका फरिश्ता दो तो मखलूक ची कि खुआ हकीकत वजूद लेकिन खुआ गता थोंचासिन लेकिन गता थोंचास में दो तो मखलूक ची खुदा खलक बस दी मकसद न हदफ जो من जिस तरह 1,20,000 पैगंबरान अइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम तमाम बशरियत फिरस तबलीग बायती फिरस खुदाए अहकाम तबचपती फिरस कल बस वहाँ दियाना तोखला दिया मलाइका ने दिया फरिश्ताना दिया ना मकसद ना दिया ना हदफ फिरस इंतखाब बस उनसे कि कौन जरिए का कि खुदाए अहकामातुन थोने तांग गाने ऐलान सपा अगर जी मलाइका फरिश्ता मना मंगू यकनिन दी तादाद पुलिस ने मंगू यकनिन एक रिवायत जनता शहीद मिसाल बयान बेत की इमाम हुसैन वक्त की करबला या सिस्मत का शहीद सोमी बाल्ला 4,000 मलाइका इमाम हुसैनी जरिए मुक़द्दस कब्र मुबारक पे का चारों तरफ इर्द गिर्द बस दुगदस इर्द गिर्द 4,000 फरिश्ता दुगल लो ता इमाम हुसैन शहीद सोमी का से ता क़यामत सपा 4,000 या तो अल्लाह ताला रिवायत मंगूद चाना मलाइका ना फरिश्ते तादाद तो मंगूद खान जिस तरह हर पैगंबरान ने कुंती इल्मना कुंती जानिसारीना कुर्बानी खुदा क़ुर्ब वजह से कौन ला मुकामना मंजिलत अलग यो तो हर पैगंबरान ने जाना तो हर अइम्मा मासूमीन या कुंती इल्मना हिकमतना शुजाअतना सदाक़तना हाँ ज़ुहदना तक़वा एतबारी का हर इमाम खुई मुकाम जो मुख्तलिफ योखनिन जाना तो दी मलाइका ना फरिश्तान यानो ना खो यानो कुंती जुहदना कोशिशना खुदा ना करीब सोमती वजह से का दे फरिश्तान दे मलाइका यानो जो सारी मुकाम ना मंजिलत को अलग अलग योखनिन लेकिन दे तमाम मलाइका ना फरिश्तान यानो सक बसे खुदाए बारगाह यानो मुकाम ना मंजिलत ज़्यादा योखन को फरिश्ता भी योखनिन देश भी किंगा ने री दरमियान मारूफ होता जबकि तमाम चीज़ फरिश्ता योजना हर फरिश्ता मुख्तलिफ मिंता योखनिन दी मिकदार सुनगा ने कुतुब न रुजुबना मालूम छजासिन अम्मा फरिश्ताज भी खुदा ने लेक्स निमोर खानिन बाकी तमाम फरिश्तानी का लेक्स न खोंचुत खान जो फजीलत चानिन मुकाम न मर्तबा चानिन दी फरिश्ताज भी बालन मत दुनिया ता बयान बात गगा फरिश्ताइन दुनिया ने चीची जो इसराफिल यानी रा मालूम हो इसराफिल दे फरिश्तान यानी इनकी अव्वलीन फरिश्तान गमियान उना आदम पहला सजदा बखन को इसराफिल मिंजर ठीक दूसरा इसराफिल लस पुची इंदर बना खे लास बुदियो इनकी वक्त है कि गाने अकीदा इन क़यामत यूं दसना ता दी दुनिया पर सुख पे करना ता मखलूक़ात दुनिया का यूं से दुनिया का गाल से ता क़यामत सपा दुन गंगा यहां से जजिन जो जिंदा हजाजिन मुर्दा जिंदा हजाजिन दे मुर्दा ला क़यामत जब पेनो इसराफिल इन मत फरिश्ता स्कत ता जजिन जो खे स्कत पुछल बचेक जस्टा सिन जो से नो ससुब सों से योत खान ले मुर्दान के दांग दसना लांशे देश का पुछल बना सब लांशे तो दुनिया सुख पे ता ठीक से ना ता क़यामत जब सपा दुन गंगा लांशा जिन तो हिसाब किताब फिर दिस स्कत को सु मुअय्यन बस ता मा इसराफिल इसराफिल يقول دي فلاتيجو انتخاب دي فلازت كيس كاتان كان زرت دي فلاشتي من داس بلقب تيجي يا من داس تيجي كاتان كان قيامت جابر دوسو اسرافيل ليكس ناخد على مقامنا مرتبه تفصيل كان فلاشتا تيجي يا تيجي كين زربنا جبرائيل كوي من داس تيجي امين زرت يا تيجي كوي زرت جو وحي الانبياء زرت چادر بنا جبرائيل لاسبو چين جبرائيل لاسبو ان کی خدای احکاماتون د چکی خداوند متعال يقول دو ذوات مقدسه كتمان في القلب سواء پیغمبران شکلیانو ایمون شکلیانو کوئی کا وحی نازل بکن بسوین جو جبرائیل دی فرض کوچ وحی الانبیاء انبیاء کا وحی کون کان چاند دی جبرائیل نا اعلان سنتو خدا لیکس مقامنا عظمت شاذ بسکانین باقی فرشتانی کا جس طرح اسرافیل لیکس خدا مقامنا عظمت شاذ بکن سو ودون چیچین جو جبرائیل پہلاس بچین جو वही कुमत पो आयमोनी का या पैगंबरान का ताकि दी वही जरिए का ngатang sapa खुदाए पैगाम बो थनु चने दी राबिताओ सी जरिए का जो खुदाए अहकामातुन दे पैगंबरान ना अनबियान ना आयमोन ना का लेपोती फेरे दो जिब्राइल लासिन निसों दी यामना मिकाइल लास पुचिन दरबना खो खेलास बुदियो इनकी दे खुदा खलक बस तमाम मखलूकात चाहे जहां हैवानात चाहे याना इंसान इनका मखलूकात जिन दे मखलूकात उन रिज़्क़ तकसीम बात पो रिज़्क़ तकसीम बखान पो सुइन दरबना मिकाइल छाना दी मिकाइल लास पो ngata रिज़्क़ तकसीम बचिन सुक छाना ख्वांग लेक्सना खुदाए बारगाह नो मकामना अजमत खने दी यामना अज़राइल जबीरसी हते जबीर दे लेक्सना खुदा ला मुकर्रब खुदा लेक्सना यमर बाकी तमाम फरिश्तान का मकाम मंजिलात ज्यादा युतखन अफजल तरीन फरिश्तान जबी चिचिक इसराफिल चिचिक मिकाइल चिचिक जिब्राइल जबीरसी अज़राइल दे बिकान ना शुजाअतना बहादुरियन हिम्मत यानी नुक दे सुमके का लेक्सना थाले युतखनिन मिन दी फिर ख्वा अज़राइल दे बसों खेलास बुचिन इनकी गास तो चेक दुनिया का कोई आखिरी वक्त बथन मना कोई कब्ज रूल है मत कोला मौत तंग खान दुसरी जो अज़राइल चाना अज़राइल लेक्स शुजाअत चानिन लेक्स बहादुरिन ए बाकी
فرشتانی که تله جد بان کوس قبل رو بکنین غنا یلا وقت معین بله پنا غنا ری رو پینگ سه غنا یلا مردار جو خانی فرشتا سوین ازرائیل چند دی ما فرشتاش بیکا خدای باقی تمام فرشتانی کا مقام منزلت یعنی لیکن بلند کنین و خدا نه لیکن نیموریو کنین چند غنا درینگ پتا سو کی اگر چی فرشته من معمول دین اگر چی فرشته مختلف خدا از انتخاب اسیتن معمول بس هر لاس یانو لیکن ده فرشتاش بیکا لیکن خدا لا چیز جو عزیزین و باقی فرشتانی مقام منزلت بدیش بیکا زیاده یوت کنین گاگا جو اسرافیل میکائیل ازرائیل دونا جبرائیل دیو سو یتا بیان دیر کنا نتز yang spiritual بیان بد کی ازرائیل چه همت جنین دست غنا ازرائیل باقی انسان کا تله همت جنین شجاعت جنین که ایمان با یاد نه لیکن پختار کنین ای باقی فرشتان نسبت دو چی کنه در بنا حضرت آدم فی ابو خلق باید فی خدا چی کنگرس جنان لا حکم دان کنین ده نه فرشتان لا که سر وشازین روی زمین که سون ساکن ده ما فرشتان ما سه کسون سن ساز خطاب باز چکرد تا پورا بیان باز دی سو کشتازین خدا از ندیش دیانو نه آدم خلق بچازین آدم خلق بچ گم نه آدم ده خلق بچ گم نه دی یوم بالناس گاز خدا اطاعت بنا کل نجات و کل خدای اجر تو چازین اگر که مخالفت بنا تو کل عذاب تو چازین کو جهنمی میانو یا مختلف عذاب پیش باسون ده وقت بنو ده سو لیکن چیز خندم سو فریاد داد مهربانی نیچی دیانو مکه یا چیزی دیانو کرد نیچی دیانو مکه غلا برداشت می ساز غلا برداشت می ممکنه دسیانو نسا خدا اطاعت بکن چاجس بیا میشاجس ممکنه چاله دی سه جام کو اطاعت الهی ما بن عذاب خودی عذاب ممکن میگم فوق تو چنگا برداشت میکنم موس فریاد بنی کنه ماچه دست کوی فریاد نه کوی غمزده تو منا باقی فرشتان گاماز خدای امر به خلاف سه امر عمل ما بس ما کول بیان کنین زمانه ما کول بیان کنین آخر کار ده فرشتان جدی ازرائیل من کوسون کنین سون زدن لسا که تام فریاد بنا کنه تام جمونه ما کنه دیک بنا صورت بیا ما که دیگه میکرم نسامت با لیکن دی امر پوسی امرین در بنا نی خالق امرین پس خالق امر انجام باید با میگه فریضه این دیو عمل کنس من غیان چان چالا می آخر کا چی بدر بنا که قرتونا که فریال مالتا همت نه پخته ایمان نه چی بجو دیگه نسا کلیون دو خدا لا پر خدا العزیز ترین سو آخر جا سوال حضرت آدم که چی بسن سو خلق بسن حضرت آدم کا تو خلق بس تام چو استعمال بس تام چیک جاکس دیر گم نگا تو دیام روح تام دون ان شاء الله مدد کله بیان باشه ان شاء الله دو ینتی فلکس فایده من شو و اسلام یانو گاه چیزی میں جو هر چیز مثلا علت بیان باشه هر چیز وجوهات بیان باشه هر چیز انسانی فرست جو فایده یاد و ده که انسان لما بازستان دنیا نقصانات یاد نقصان چی یاد دون هم عقلی هم قرآن هم تاریخ انبیاء تاریخ ائمه در یک غنا دی وجوهات نو بیان سونسو ان شاء الله وقت درمان یانو ان شاء الله فرصت چه حسابی کا تمام تاریخ اسلام یان چی سونس کان گاگا چیز گاگا علت بندون گامات بیان با کوشش بید و السلام علیکم و رحمت الله